अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुजरिम कौन। मैं हूं आपका मेज़बान अहमद खान। नाज़रीन, थाना छपला की हदूद में 10 साल कबल मामूली रंजिश पर 35 साल नौजवान इरफान को बेदर्दी से सर पर गोलियां मारकर कत्ल कर दिया गया। क्या वजूहात थी, कत्ल करने की वजह क्या थी, किसने कत्ल किया, तमाम तर सूरत हाल जानेंगे आज के इस प्रोग्राम में। हमारे साथ रहिएगा। हमारे साथ इस वक्त इस वकूए के जो मकतूल हैं उनके कज़न हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे तमाम तर सूरत हाल के बारे में जानेंगे कि क्या कहना चाहेंगे। इरफान को आप किस तरह से जानते थे, बचपन आपके साथ कैसा गुजरा इरफान का? मैं इरफान और हम करीबी रिश्तेदार हैं। इरफान साहब जो था वो रक्षा चलाता था और मायूं के साथ अपनी मेहनत मजदूरी करता। और ये जो मजहर और सलीम थे, इनका रिश्ते की तनाज़े की वजह से, रिश्ता इरफान के न देने की वजह से इरफान के कत्ल करने के इरादे में पड़ गए। तो कई मरतबा इन्होंने रिश्ता किसने लेना था, किसने देना था? ये मजहर और सलीम मांगते थे और इरफान रिश्ता देने से इनकारी था। अच्छा। तो फिर इन्होंने मौके का फायदा उठाते हुए जब वो चौक जमाल शहीद पे रक्षा लेकर मायूं को निकला, उन्होंने मौके का फायदा उठाते हुए जरा पहला सलीम गिरफ्तार होया जी। उस तफ्तीश दे विच सन 2014 दे विच मैं शामिल तफ्तीश होया। उसने इंकशाफ किया कि मैं मोटरसाइकिल चलावन वाला और फैर मदर ने मारे ने। और मैं हल्फा ने गल कह सकना कि इस तफ्तीश दे विच उसने कीते। और 10 साल दौरान 10 साल इल्जाम जरी मुलजम पार्टी सी और मुदई पार्टी के खिलाफ कदी अगवा का पर्चा करवा, कदी कतल का पर्चा करवा, फिर ये जरा डकिया मदर खाला ये मुतलक ये खत्म करा दीते, ये कुलखानी करा दी। ये बेचारे दर बदर दलील होंगे रहे। किसी तफ्तीश अफसरान ने इन्होंने किसी किस्म की न सुनी। लेकिन अब शुक्रगुजार हैं अब्दुर्रहमान SHO थाना छाप कला अब्दुर्रहमान गिल साहब ने, जिन्होंने बड़ी मेहनत और कोशिश के बावजूद मुलजिम मदर हुसैन को पंजाब शुगर मिल के करीब खड़े हुए गिरफ्तार किया। और हम अपील करते हैं अब्दुर्रहमान गिल साहब से, DSP साहब से, DPO साहब से और वजीर आला पंजाब साहब से कि एक यतीम बच्चे का बाप जो कत्ल किया गया है, जब उसका बाप कत्ल हुआ तो उसकी उम्र 2 माह थी। अब बच्चे की उम्र 9 साल 10 साल हो चुकी है। उस बच्चे को हक मिलना चाहिए और मुल्जमान जो है उनको सजाए मौत होनी चाहिए। मैं गवर्नमेंट से भी अपील करूंगा और अब्दुर्रहमान गिल साहब से SHO थाना छाप कलां से भी करता हूँ। और फिर मैं अब्दुर्रहमान गिल साहब का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने ये मुलजम गिरफ्तार किया और हमारी रहनुमाई। इसमें एक चीज़ बता दें कि आप क्या करते हैं और जो इरफान था आपका और उससे इरफान के साथ जो है वो रिलेशन कैसा था, कितने अरसे से आप इरफान को जानते थे और उसके साथ आपने उठना बैठना कैसे था? इरफान ऐसे हम भी बिरादरी हैं जी, उधर पंजी पुल पे भी, शोरकोट पे भी, शेरी भी सब बिरादरी है, खानेवाल भी हमारी बिरादरी है। जब वो रक्षा चलाता तो हमारे देहातों में भी आता, सारे देहातों में, और हमारी करीबी रिश्तेदारी तलक था उसके साथ। बैठना उठना बहुत अच्छा बच्चा था और नेक था, किसी किस्म का कोई जरैम उसमें नहीं था। अपनी मेहनत मजदूरी करने के लिए वो रक्षा चलाता था और किसी के साथ आज तक आप पूरे इलाके में तहकीक कर लें कि उस बच्चे ने ज्यादती नहीं की। लेकिन इंतहाई जुल्म हुआ है उसके साथ जो उसको बेगुनाह कत्ल किया गया है। तो ये हम फिर गुजारिश करते हैं कि इस ऐसे मुल्जिम को इबरतनाक सजा मिलना चाहिए कि आइंदा कोई ऐसा मुल्जिम गलत इक़दाम ना उठाए। जी बिल्कुल। नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त जो मकतूल के कज़न मौजूद थे जिन्होंने तमाम इस वकूए के हवाले से बताया। नाज़रीन, 2 माह का बच्चा, उस वक्त भी मुल्ज़मान ने जो है उस पर भी जो है वो रहम न किया। जी नाज़रीन, मकतूल इरफान के जो छोटे भाई हैं हैदर सुल्तान, वो हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। उनसे तमाम तर सूरत हाल से बारे में जानेंगे कि किस तरह से उनका घर का रहन सहन कैसा था, क्यों जो है वो मुल्ज़मान ने मकतूल को कत्ल किया। हैदर सुल्तान, क्या कहना चाहेंगे आप इस केस के हवाले से? सर, हमारे तो जो एक गुजारिश है कि 302 का केस है, 236/14 मुकदमा नंबर 21/7/2014 को कत्ल हुआ 70-15 में। एक तो सर हमें इस चीज़ का बहुत दुख है, बहुत ज़्यादा ही दुख है। हमारे घर का वो एक वक्त था, जैसे होता है ना लाडला होता है, हमारे घर की वो रौनक थी जो इन्होंने छीन ली हमसे। तो मुकदमा है ये, हमारे से रिश्तेदारी थी और उसकी रंजिश की वजह से इन्होंने भाई को कत्ल किया। रिश्तेदारी ना हो सकी, उसके बावजूद इन्होंने अपनी सोच से लड़ा के रैकी की, जैसे भी उन्होंने पीछे पीछे रहे, इन्होंने भाई को इधर 70-15 में आके कत्ल किया। और इस
کی ساری تفصیل ہم نے نکلوائی. ہمیں پہلے دن سے ہی پتہ تھا کہ یہ بندے ہیں. ہم نے نامزد، یہ ہمارے ساتھ افسران اس وقت کے اچھے نہیں تھے جو موجودہ حالت میں تھے، لیکن ہم نے پھر بھی پہلے ایف آئی آر نامعلوم ہوئی ہماری، پھر ہم نے نامزد کی. پہلے انہوں نے دستخط لے لیے تھے مدعی سے، تو انہوں نے ہمیں اچھا، آپ سے بغیر پوچھے ہی پولیس نے آپ کی ایف آئی آر دے دی؟ جی، پہلے ایف آئی آر اس میں نہ کوئی ملزمان کے نام ڈالے گئے تھے، نہ کچھ نامعلوم انہوں نے کر دی. صرف نام اچھا. پوسٹ ماسٹم کے لیے جب ہماری باڈی لے کے گئے نا، ڈیڈ باڈی، تو انہوں نے وہ سین لیے، تو اس کے بعد انہوں نے ایف آئی آر کاٹ دی. پھر ہم نے ڈی پی او صاحب سے ریکویسٹ کی، ہم نے اپلیکیشن دی کہ بندے تو ہمیں پتہ ہے، ہمیں اپنی پڑ گئی ہے، آپ کو پتہ نوجوان بھائی جب قتل ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے. تو اس کے بعد پھر ہم اس کے پیچھے پڑے. ملزم سلیم تھا، اسے ہم نے پکڑوایا. 2 سال 1.5 سال بعد وہ پکڑا گیا، اسے ہم پھر لے آئے ادھر تھانے میں. تو اس کو بھی دیکھو انہوں نے ضمنی میں کچھ لکھا نہیں لکھا، وہ اللہ جانے. وہ بھی اس کے ساتھی تھا، موٹر سائیکل چلانے والا پورا جرمدار ہی ہے نا، ساتھ آیا. تو یہ پیچھے بیٹھا ہوا تھا، اس کا کزن ہے، وہ آپس میں یہ کزن ہے دونوں. وہ موٹر سائیکل چلا رہا تھا، یہ پیچھے بیٹھا ہوا تھا. اس نے فائر کیے، وہ خود بیان میں دے کے گیا کہ میں نے موٹر سائیکل چلا رہا ہوں، اس نے فائر مارے. اس وقت مجھے پتہ چلا کہ یہ آپ نے کیا کر دیا. تو اس سے ہم نے پہلے سلیم کو پکڑوا لیا، اس کے بعد جج صاحب نے اسے بری کر دیا. پھر ہم نے اس کی کوشش کری، اس پہ بہت ہم نے ریڈ ڈلوائے. جب بھی ہم نے ریڈ ڈالے، پولیس کے ساتھ انہوں نے بدتمیزی کی، ہمارے ساتھ بدتمیزی کی. ہم پہ انہوں نے بہت پرچے دیے ہیں، 13 بھی 65 دیا ہے، اغوا کا پرچہ دیا جو تھانہ تلمبا میں. تو سلائی جب انہوں نے پرچہ دیا تھا تب ہم یہاں شامل تفتیش سلیم کی یہاں تھے. انہوں نے اغوا کا پرچہ دیا ہم پہ. پھر انہوں نے بندہ مار دیا، یہ جو مظہر حسین ہے یہ مار دیا. انہوں نے کہا بھی کالی گاڑی پہ ہیں، 3 لوگ ہیں. تو میرے چاچو دے کزن تھا، ان کا نام لیا، نامزد کر دیا انہوں نے درخواست میں. تو وہ ہم نے بڑی مشکل سے جان چھڑوائی. وہ کیونکہ ہمیں چھوٹے چھوٹے ثبوت ملے، اے ٹی ایم سے سیلری نکال رہا ہے، سین کر رہا ہے، وہ ہم نے ثبوت نکلوایا تو ہماری جان چھوٹی وہاں سے. بہت ہمیں پیسہ بھی کافی، آپ کو پتا ہے اس میں کبھی ہم کھانے وال کے رہشی ہیں، تلمبے جانا، تانے چھپ کلانا بہت مشکلات. بہت پیسہ لگا، 25-30 لاکھ سے ہم اوپر کراس ہی ہو گیا کام. ہمیں انصاف نہیں ملا. ابھی مہربانی ہے سجو صاحب کی کہ ہمیں ملزم انہوں نے پکڑا ہے شوگر مل کے بعد سے، تو انہوں نے ہمیں اطلاع کی، ہم تھانے میں پہنچے ہیں. ان کا بہت شکر گزار ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ اچھا تعاون کر رہے ہیں. تو ہمیں امید ہے کہ یہ ہمیں انصاف دلوائیں گے. باقی سر ہماری ان کے ساتھ کوئی ذاتی دشمنی نہیں تھی، صرف رشتہ داری میں ہو جاتے ہیں چھوٹی موٹی باتیں، کوئی بڑی بات تو نہیں ہوتی. بالکل رنجش ہوئی ہے، اس کی وجہ سے اتنا بڑا قدم اٹھانا یہ بہت زیادہ ہے. تو ہم یہی درخواست کرتے ہیں، اپیل کرتے ہیں کہ ہمیں انصاف ملے. کافی عرصہ ہو گیا ہے، پھر ہم نے بہت در بدر دھکے بھی بہت کھائے ہیں، دن رات ایک کی ہے. تو ہمیں انصاف کی جو ہے نا توقع ہے اب ایس ایچ او صاحب سے. جب بھائی قتل ہو اس کے بعد جب ہمیں پتہ، 1 دن پہلے ہی پتہ چلا کہ یہاں بندہ یہاں سے گزرا ہے، تو ہم نے وہ ریکی کی پیچھے پتہ کیا، وہ انہوں نے پتہ چلا کہ یہاں بندے آئے ہوئے تھے. اگلے دن ہی بھائی جیسے رکشہ لے کے نکلا ہے، ویسے راستہ براستہ شانتی نوٹ آڑ ایسے راستہ 70 چوک جمال 70 15 کے پاس آیا. جب یہاں سے واپس جا رہے تھے گھر کی طرف تو موٹر سائیکل میں 2 آئے. انہوں نے سلیم موٹر سائیکل چلا رہا تھا، مظہر پیچھے بیٹھا تھا. مظہر نے فائر کیے ہیں، 4 فائر کیے ہیں، سر پہ لگے ہیں 5 سیٹ سے. تو پھر رکشہ نیچے جا گرا. آپ کو پتا پھر جب فائر لگے ہیں اچانک تو کیا بن گیا، نہ رکشہ کنٹرول میں ہو سکا. اور کھڑے ہو کے لڑتے تو پھر دلیر تھا. بالکل. جب پیچھے بزدلہ حالات میں اس میں یہ بتائیں کہ جب آپ کا بھائی تھانہ چھپکلاں کی حدود میں قتل ہوا، آپ کے بھائی کو جہاں پہ انہوں نے روک کے قتل کیا، کیا پولیس نے وہ روٹ نہیں اٹھایا؟ کیا وہ جدید ٹیکنالوجی، ہمارے افسران بڑے دعوے کرتے ہیں کہ یہ جدید ٹیکنالوجیز کے ہمارے پاس چیزیں ہیں، کیا انہوں نے وہ روٹ نہیں اٹھایا؟ کیا موقع کی لوکیشن انہوں نے نہیں نکلوائی کہ کون کون یہاں پر موجود ہے، کس کس کے ساتھ رابطے میں؟ سر وہ سارا کچھ ہی نکلوایا تھا، ہم نے خود ہی نکلوایا تھا. موقع کے جو ملازم حسین تھے روڈ سلطان کے، تو ان کا ان کے ساتھ کیونکہ پولیس آفسر تھا، انہوں نے اس ایریا میں لے آنے کا مقصد ہی یہی تھا کہ ہم یہاں سے بچ جائیں گے. ہماری ایف آئی آر نامعلوم ہے، آپ کو پہلے ہی بتایا کہ ایف آئی آر نامعلوم ہونے سے ہی آپ دیکھ لیں کہ کیا بنا. پولیس پہلے والے جو افسران تھے وہ روڈ سلطان کے تھے، یہ جنگ کے وہاں رہتا تھا، تو ان کے ساتھ زیادہ گپ شپ تھی. وہ آدمی ڈال کے انہوں نے بڑی سفارشوں اپنا کام انہوں نے کروا دیا، کیونکہ اس حدود میں مارنے کا مقصد یہی تھا کہ ہمیں یہاں سے ریلیف مل جائے گا.
और उनका यही प्लान था, उन्होंने मारा भी इसी प्लान की तरफ, फिर वो मार के निकले डाटे, हम पे एक एक चीज का सबूत है और मुलजिम ने अब कबूल कर लिया है। बाकी ये दरख्वास्त करते हैं कि हमें इंसाफ मिले, इंसाफ मिलना चाहिए। 10 साल का अरसा हो गया, बहुत हम जलील हो पड़े। नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त मकतूल के भाई मौजूद थे जिन्होंने इस केस के हवाले से बताया कि किस तरह मुल्ज़मान ने बेदर्दी से दिन दहाड़े उसका रिक्शा रोक कर उसके सर पे गोलियां मारकर उसको कत्ल किया है। जी नाज़रीन, मामूली सी रंजिश एक और नौजवान की 10 साल पहले जो है वो जान ले गई। हमारे साथ इस वक्त इरफान के चाचा मौजूद हैं, इनसे तमाम तर सूरत हाल के बारे में जानेंगे। जी गुलाम अब्बास, क्या कहना चाहेंगे इस तमाम तर केस के हवाले में? वो हमारा भांजा है, वो आता जाता था हमारे घर, तो थोड़ी सी रंजिश हुई रिश्तों की वजह से, इस वजह से उसने दिल में रख लिया और ये मर्डर किया उसने। 10 साल हो गए, हमें इंसाफ पहले भी नहीं मिला। मर्डर हुआ कैसे था, मामला क्या था, कब रिश्ते का मसला कत्ल था। हुआ था, कहाँ कत्ल हुआ था, ये चीज बताओ। 2014 में 21/7/2014 में 70/15 यहाँ वो रक्षा चलाता था, वो औरतों को लेके आया, वो कपड़ा बेचती थी, तो यहाँ उसका मर्डर हुआ। उसके बाद वो गायब हो गया। तकरीबन 10 साल हो गए। पहले हमने एक मुल्जिम पकड़वाया था, वो इन्होंने छोड़ दिया था, उसके ऊपर कुछ भी नहीं डाला इन्होंने। अब दूसरा 10 साल बाद पकड़ा है। हमारे साथ इंसाफ होना चाहिए, हम इंसाफ के तलबगार हैं। क्या कहना चाहेंगे, ये जो मुल्जिम है, ये रिश्ते में आपका क्या लगता है और इसने कत्ल करने की वजह क्या थी? रिश्तों का मसला था हमारा, रिश्तेदारी का मसला था, रिश्ते करो हमारे साथ। हमने कहा हम नहीं करते रिश्ते। उस बच्चे ने भी कहा कि हम नहीं करेंगे आपसे रिश्तेदारी। इसकी वजह से रंजिश होगी, उसने फिर ये काम किया। हम 10 साल भागे हैं। 10 साल का अर्सा थोड़ा नहीं है। अब जाके पकड़ा पुलिस ने, हमारे साथ इंसाफ होना चाहिए। इंसाफ तो आपके साथ लाजमी होगा। थोड़ा सा नाज़रीन को बताएं ना कि मामला कैसे पेश आया, किस तरह से मुल्जिम जो है वो पीछा करता रहा, फिर जाके उसने सुबह वो घर से निकला तकरीबन 9 बजे, औरतों को लेके खेस बेचती हैं। ये शांति आर्या, इधर से शांति आर्या इन चौकों में वो आया, उनके पीछे पीछे रहे उनके। जहाँ उनका मौका मिला उन्होंने मर्डर कर दिया। इरफान, आपका क्या लगता है, मेरा वो जो मुल्जिम है, 2 मुल्जिम आपने नामजद किए हुए हैं, उन दोनों का नाम क्या है और वो आपके लगते क्या हैं? ये जो मर्डर हुआ ये मेरा भतीजा है, मेरे बड़े भाई का बेटा है, और जो वो है वो मेरी कजन है, 2 ताई की बेटी, उनके बेटे हैं। एक का, एक दूसरी का। एक की रिहाइश शोरकोट है, एक की तुलंब है। क्या कहना चाहेंगे, 10 साल आपका मुल्जिम जो फरार था, किस तरह से आपने मेहनत की है मुल्जिम को पकड़वाने? हमने बहुत मेहनत की है, जहाँ भी हमें पता चला है ना हम वहीं पहुंचे हैं। कहीं आधा घंटा पहले निकल गए हैं, कहीं 10 मिनट पहले निकल गए हैं, हमारे हाथ में नहीं आए। इनके ऊपर ये रेलवे पुलिस वाले अफसर है ना, वो हाथ दे रहे हैं। ये जिम्मेदार ऊपर हाथ दे रहे हैं, इसलिए वो नहीं पकड़ा गया। नहीं तो पुलिस चाहे तो क्यों नहीं पकड़ सकते, 24 घंटे में पकड़ सकते हैं। 10 साल कर सके। ये घर उसका तुलंब है, कोई लाहौर कराची घर नहीं उसका। ये तो यहाँ रात को आते थे, सुबह से सारा रात यहाँ खड़े हो के सुबह वापस चले जाते थे। हमारे पास नफरी नहीं है। अब की क्या सूरत हाल है? अब की मैं ये पकड़ाया, मैं इंसाफ मिलना चाहिए। किन से इंसाफ की अपील करना चाहते हैं? ये अफसरान है, हमें इंसाफ दें। इस केस के हवाले से मजीद क्या कहना चाहेंगे? भाई यही हम कह रहे हैं, हमारे साथ इंसाफ होना चाहिए और हम कुछ भी नहीं कहते। ये हमारा 110% मुजरा है, 110%। ये बेहतर आदमी बेहतर है, भाई सुलह कर लो। हमने कहा हमने नहीं सुलह कहा, पहले पेश हो थाने में, उसके बाद हम सुलह करेंगे आपसे। के चचा गुलाम अब्बास बता रहे थे, नाज़रीन, अगर पुलिस वाला ईमानदार हो तो वो कहीं भी मुल्जिम छुपा हो तो उसको गिरफ्तार कर सकता है। 10 साल से
اہل خانہ جو ہے وہ در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہو چکے تھے، لیکن 10 سال بعد تھانہ چھپکلاں کے SHO عبد الرحمان گل نے ملزم کو جو ہے وہ گرفتار کر لیا ہے۔ ناظرین، ہمارے ساتھ اس وقت مقتول کے بڑے بھائی جاوید صاحب موجود ہیں، جو کہ مدعی مقدمہ بھی ہیں۔ ان سے تمام تر صورتحال کے بارے میں جانتے ہیں کہ 10 سال کس طرح سے انہوں نے کیس کی پیش رفت کی، کہاں کہاں در بدر کی ٹھوکریں کھائیں، کس طرح ملزمان تک پہنچے ہیں۔ ہمارے ساتھ جاوید صاحب موجود ہیں۔ جاوید صاحب، کیا کہنا چاہیں گے اس کیس کے حوالے سے؟ جناب والا، میں 236/14 کا مدعی ہوں سر۔ میرے بھائی کو جناب والا وہ رکشے چلاتا تھا، وہ کھیسوں والی کو کھیسا نہیں دہاڑی سے جانتے جی سر۔ اچھا۔ کہ وہ جناب محمد سلیم اور مظہر حسین نے جناب والا ریک کی کردے ہوا 70-15 کو آ کے میرے بھائی جناب والا انہوں نے فائر مارے 4۔ اچھا۔ تو میرا بھائی قتل ہو گیا سر دن دہاڑے۔ جناب والا میں ریکویسٹ کرتا ہوں SHO صاحب سے، اس کی مہربانی جس نے 10 سال بعد میں نے در کی ٹھوکریں کھائی ہیں جناب والا، میں جناب والا SHO صاحب سے کہتا ہوں مجھے انصاف چاہیے سر، انصاف چاہیے میں۔ اور جناب والا میرے کہاں اس کا چھوٹا بیٹا تھا اشرف، 2 ماہ کا بیٹا تھا، اس ظالم کو ترس نہیں آیا چھوٹے بچے پہ، بھائی اس کو میں قتل کر رہا ہوں سر، اس کا چھوٹا سا بچہ ہے جناب والا۔ جناب والا ہمارے محمد عرفان چھوٹا بھائی تھا، بڑا لاڈلا بھائی تھا، جناب والا رکشے چلاتے تھے، چلا کر ان کو پایا 2008 میں جناب والا میرے والد صاحب فوت ہو گئے۔ اچھا۔ اس کے بعد جناب والا میری ذمہ داری تھی، میں سربراہ تھا گھر کا۔ جناب والا ان کو میں نے بڑے لاڈ پیار سے پالا، محنت مزدوری کر کے۔ جناب والا مجھے انصاف چاہیے، در کی میں نے ٹھوکریں کھائی جناب والا، 10 سال کا عرصہ ہو گیا جناب والا۔ محمد سلیم اور مظہر حسین جناب والا، یہ آخر معاملہ کیا ہوا تھا قتل کرنے کی؟ آخر مین کو بڑی وجہ کیا ہے جو انہوں نے؟ وہی رشتے کا مسئلہ تھا سر، وہ میرے چاچو کا گھر تھا اور ان کے ماموں کا گھر تھا، وہاں آتے تھے جناب والا، تو وہ رشتوں کا مسئلہ تھا، اس پہ تلخ کلامی جناب والا مظہر حسین سے ہوگی بھائی عرفان کو۔ اس وجہ سے جناب والا میرے بھائی کو اس نے انار رکھ کے جناب والا میرے بھائی کو قتل کر دیا۔ SHO صاحب کی بڑی مہربانی جس نے 10 سال میں مظہر حسین ملزم کو پکڑا جناب والا، ان کی بڑی بڑی مہربانی جناب والا۔ یہ بتائیں کہ 10 سال آپ کو کہاں کہاں کی ٹھوکریں کھانی پڑی، کہاں کہاں جا کے انصاف کی خاطر گئے؟ جناب والا DPO صاحب کے پاس جناب والا پیش ہوتے رہے، جناب والا ریڈ کرواتے رہے جناب والا آگے ہمارے ساتھ یہ لڑتے تھے، ہمیں دھمکیاں دیتے تھے جناب والا کہ کیس کی پیروائی نہ کرو ورنہ آپ کو بھی ہم قتل کر دیں گے۔ جناب والا گواہ کی ہم درخواستیں بھگتی ہیں جناب والا، انہوں نے تفتیش رکھ کے تھانے میں جناب والا یہ گواہ ہوا درخواستیں دی ہیں تھانہ علماء میں جناب والا، انہوں نے ہم نے جناب والا کہاں کی ٹھوکریں نہیں کھائے۔ شور کوٹ جناب والا سلیم کو پکڑوایا جناب والا، ریڈ کرواتے رہے، اس 2 سال بعد جناب والا وہ پکڑا گیا ہے۔ اور جناب والا سلیم موٹر سائیکل چلانے والا تھا، پیچھے مدر بیٹھا جناب والا، 70-15 کے بعد میرے بھائی کو قتل کر۔ یہ بتائیں کہ آپ کے والد کے انتقال کے بعد آپ نے بھائی کو کس طرح سے پالا تھا؟ آپ کا چھوٹا بھائی جناب والا میرا بڑا چھوٹا بھائی تھا جناب والا، میرا لاڈلا بھائی تھا جناب والا، بڑی محنت مزدوری کر کے جناب والا اس کو میں نے پالا، میں نے پتہ نہیں کہاں کی ٹھوکریں نہیں کھائی، در کی ٹھوکریں کھائی جناب والا، محنت مزدوری تھی جناب والا، کم سے کم 28-30 لاکھ روپے جناب والا لگ گیا۔ تو پہلے والے جب 2014 میں آپ کا بھائی قتل ہو رہا ہے، جی سر، تو وہ 2014 کے بعد آپ کو 2024 میں اب جا کے آپ کا مرکزی ملزم پکڑا گیا ہے، اتنے عرصے میں آپ کو انصاف کسی نے نہیں دیا؟ نہیں جناب، کسی نے انصاف نہیں، یہ SHO صاحب کی مہربانی جس نے 10 سال بعد مجرم کو پکڑا جناب، اس کی بڑی بڑی مہربانی، شکریہ جناب۔ کس کس سے انصاف کی اپیل کرنا چاہتے ہیں آپ؟ DPO صاحب سے جناب اپیل کرتے ہیں، RPO صاحب سے اپیل کرتے ہیں، وزیر اعلیٰ پنجاب سے اپیل کرتے ہیں جناب، وزیر اعظم شہباز شریف سے اپیل کرتے ہیں۔ اگر ملزمان آپ کو صلح کی طرف لے کے آتے ہیں، کیا آپ صلح کر لیں گے؟ نہیں جناب، ہمیں انصاف چاہیے جناب۔ کس طرح کا انصاف چاہتے ہیں آپ؟
जनाब वाले इसे सज़ा मिलनी चाहिए। 302 का कातिल है जनाब वाला, इसे सज़ा मिलनी चाहिए, सज़ा मौत मिलनी चाहिए जनाब वाला। आपके वक्त का बेहद शुक्रिया, आपने नाज़रीन को बताया तमाम तर चीज़ें। नाज़रीन, हमारे साथ जो मकतूल के बड़े भाई हैं जवेद साहब, ये हमारे साथ मौजूद थे। इन्होंने इस वक़ूए के हवाले से बताया कि किस तरह से मुल्ज़मान उसका पीछा करते रहे मकतूल का। मकतूल को पीछा करने के बाद जो है वो थाना छपकला की हदूद में ही उन्होंने उसको पकड़कर सर पर गोलियां मार कर कत्ल किया। नाज़रीन, फिर मुल्ज़मान जो हैं उसको जो मुद्दई हैं और इनके अहल खाना को मुख्तलिफ थानों की हदूद में जो है वो पर्चे भी करवाते रहे ताकि कहीं ना कहीं आके ये सुलह करें। नाज़रीन, 10 साल पहले जो कत्ल का मुकदमा थाना छपकला में दर्ज हुआ था, इस तमाम तर मुकदमे को किस तरह से देखा। हमारे साथ जो तफ्तीशी हैं इस मुकदमे के मौजूदा मुख्तियार साहब, उनसे इस केस के हवाले से जानते हैं कि किस तरह से ये वकूआ पेश आया और क्या कहना चाहते हैं। मुख्तियार साहब, आपके वक्त का बेहद शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। क्या कहना चाहेंगे इस केस के हवाले से? अस्सलाम वालेकुम जी। असल में ये 10 साल पहले जो है ना, ये दो मुल्ज़मान ने मुसम्मी इरफान को कत्ल किया, तो 10 साल में ये इश्तिहारी हो गया। 10 साल के अंत तक कोशिश से हमने इनको आईटी ब्रांच से भी मदद ली है, अफसरान से भी गाइडेंस ली है, तो इसको हमने गिरफ्तार किया है और इंशाल्लाह इसने जुर्म किया है और इसको कैफरे किरदार तक इंशाल्लाह ज़रूर पहुंचाएंगे। अच्छा मुख्तार साहब, नाज़रीन को ये भी बता दें कि आपको गिरफ्तार करने में किन किन मुश्किलात का जो है वो सामना करना पड़ा? जी, काफ़ी तगदो करनी पड़ती है। इसके लिए महदूद वसाइल के बावजूद भी हम अपनी ड्यूटी को पूरी जो है ना तंदुरुस्ती से और ईमानदारी से सर अंजाम देते हैं। तो काफ़ी मुश्किलात हमें पेश आई हैं, काफ़ी बार रेड भी किया है इनके घरों पे, लेकिन ये दस्तयाब नहीं हुआ। ये अरसा 10 साल से जो है ना ये बाहर ही रहा है। तो इस केस को आप किस तरह से देख रहे हैं, जो तफ्तीश है आपकी उस हवाले से? सर, तफ्तीश में तो ये गुनहगार है और इसके जो भी सबूत हैं वो सब इसके खिलाफ हैं और इसकी अपना आइटम ब्रांच से हमने डाटा भी हासिल किया है, तो इसकी मौजूदगी मौका पर पाई गई है। तो इस केस को किस हद तक जो है मजबूत किया गया कि मुलजिम को कितनी ये सजा तमाम तर सबूत जो है ना वो हमने इकट्ठे किए हैं और तमाम हमरा मिसल लफ किए हैं। जो भी सबूत हमें मिला है इसके खिलाफ वो तमाम के तमाम अपना चलान के साथ है। अच्छा, ये बताएं कि जाना ये जा रहा है क्योंकि मुद्दईयान की जानिब से एक उनके माइंड में एक बात है कि ये जो मुलजिम है ये बड़ा असर रसूख रखता है कि इस तरह से ये कोई सिफारिशें लगवा के हमें धमकियां भी देता रहा है, मुख्तलिफ जो है वो हमें मुकदमात में भी इसने फंसाए रखा है। इस हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? मुलजिम चाहे जितना भी असर रसूख रखता हो, लेकिन जुर्म जुर्म है और हमारा काम भी यही है कि जराइम के खिलाफ हम जो है ना अपना वो करें। अच्छा, आप ये बताएं कि एफआईआर जो आपने दर्ज की हुई है उसमें कौन कौन सी दफात लगाई हुई और उसके साथ उस दफात के तहत कितनी सजा जो है मुलजिम को हो सकती है? जी, सजा तो ये अदालत का काम है सर, हम इसमें कुछ वो राय नहीं दे सकते क्योंकि ये अदालत जो है ना वो जुर्म के हिसाब से वो इसको सजा देगी सर। बहुत शुक्रिया मुख्तार साहब आपके वक्त का, आपने अपना कीमती वक्त दिया। नाज़रीन, हमारे साथ इस मुकदमे के जो तफ्तीशी हैं वो मौजूद थे जिन्होंने बड़ी मेहनत के साथ 10 साल बाद जो है वो मुख्तलिफ तफ्तीशी गुजरे, मुख्तलिफ SHOs गुजरे, लेकिन इन्होंने जो है वो मुलजिम तक पहुंच गए, उनको गिरफ्तार भी कर लिया। बहुत ही वक्त तो लगा लेकिन मुलजिम को जो है वो गिरफ्तार भी कर लिया। मैं इस वक्त थाना छपकला के SHO अब्दुर्रहमान गिल के साथ मौजूद हूँ जिन्होंने इस केस को बड़े करीबी से देखा है और मुलजिम को भी गिरफ्तार किया है। इनसे बात करते हैं कि इस केस के हवाले से को किस तरह से इस केस को देख रहे हैं। अब्दुर्रहमान गिल साहब, आपके वक्त का बेहद शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया। क्या कहना चाहेंगे इस केस के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं तमाम रोही टीम का शुक्रिया अदा करूंगा, ये यहाँ पर तशरीफ ले आए क्योंकि ये मुल्तान से काफ़ी दूर है। तो जहाँ तक इस केस का ताल्लुक है, ये केस 10 साल पुराना है और जो मुलजिम अरेस्ट किया गया है इसकी तगोदो के लिए भी, इसकी गिरफ्तारी के लिए काफ़ी पुलिस टीमें तश्कील दी गई, लेकिन हमें इसमें नाकामी हुई और हमें अल्लाह पाक का भी शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह पाक ने हमें इसमें इज्जत दी और हमने इसको पकड़ा। इसको जैसा हमने पकड़ा, इसमें हमने IT की मदद ली और ह्यूमन इंटेलिजेंस सोर्सेज हमने इस्तेमाल किए और हमने इसको अरेस्ट कर लिया।
جہاں تک اس کیس کا تعلق ہے، یہ کیس 10 سال پرانا ہے. بیسیکلی یہ ایک بلائنڈ مرڈر تھا. اس ٹائم پولیس نے بڑی ایفرٹ کی اور اس کو ٹریس آؤٹ کیا، لیکن جو مرکزی ملزم تھا یہ یہاں سے بھاگنے میں فرار ہو گیا. اس کے لیے بڑی پولیس ٹیمیں تشکیل دی گئیں، اس کو گرفتاری کے لیے کافی ریڈ بھی کیے گئے، لیکن یہ ہاتھ نہیں آیا. یہ 10 سال تک یہاں سے فرار رہا اور مختلف جگہوں پر مختلف شہروں میں اس نے اپنی جا کر رہائش اختیار کر لی. لیکن ہم نے الحمدللہ جب سے یہاں چارج سنبھالا اور ہم نے جتنے بھی پرانے اشتہاری تھے ان کی گرفتاری کے لیے مختلف ٹیمیں تشکیل دی، جن کی میں نے خود نگرانی کی، جن کی نگرانی جناب ڈی پی او صاحب نے کی اور ڈی ایس پی صاحب نے کی. الحمدللہ ہم نے اپنی انٹیلیجنس سورسز کے ذریعے اور ہیومن سورسز کے ذریعے ہمیں جیسے اس کی جہاں پر انفارمیشن ملی ہم نے فل فور ریڈ کیا اور ہم نے اس کو اریسٹ کر لیا. اس کو اریسٹ کر کے لے آئے، ہم نے اس کی انٹروگیشن کی. تو جب انٹروگیشن کے بعد ہمیں معلوم ہوا، جب اس نے بتلایا کہ جناب میں نے یہ جو مرڈر کیا تھا یہ ہماری کوئی بیسیکلی یہ آپس میں رشتہ دار تھے مقتول اور یہ قاتل، ان کی کوئی گھریلو رشتے کے تنازع پر کوئی بات چیت چل رہی تھی جس میں ان کی رنجش تھی، اور اس نے اس رنجش کی بنا پر رشتہ نہ لینے کی بنا پر، دوسری پارٹی کا رشتہ نہ دینے کی بنا پر اس نے جا کے اپنے اس کزن کو یہاں پر جیسے اس کو موقع ملا اس نے قتل کیا. ایک آدمی اس کے ساتھ اور تھا، یہ قتل کرنے کے بعد یہاں سے فرار ہو گیا. اور چونکہ یہ بلائنڈ مرڈر تھا اس ٹائم بالکل پتہ نہ چل سکا کون اس کو مرڈر کر کے گیا ہے. خیر اللہ نے کرم کیا، اس ٹائم جو پولیس آفیسر تھے انہوں نے بڑی محنت کی اور اس کو ٹریس آؤٹ کر لیا، لیکن یہ ملزم وہاں سے بھاگ گیا. اب ہم نے الحمدللہ اپنے تمام سورسز استعمال کرتے ہوئے اس کو پکڑا ہے. اچھا، آپ کا نام بڑے کرائم فائٹرز SHO میں شمار کیا جاتا ہے کیونکہ آپ پورے ملتان ڈویژن میں مختلف تھانوں کی حدود میں تعینات بھی رہے ہیں. ایک بہت بڑا آپ نے کام کیا ہے کہ ایک ملزم کو جو 10 سال فرار تھا اس کو آپ نے گرفتار کیا. اس میں یہ بھی بتا دیں کہ 10 سال جو مدعیہ ہے وہ در بدر کی ٹھوکریں کھا رہا تھا، آپ نے کس طرح سے بڑی محنت کر کے اس کو گرفتار کیا؟ کہ پہلے SHO ان میں سست روی کا شکار تھے یا کچھ اور معاملات تھے؟ دیکھیں کوئی بھی میرے خیال میں آفیسر جو ہوتا ہے وہ کبھی یہ نہیں چاہتا کہ اس کے نام نہ بنے، اس کی عزت نہ ہو، اس کا کام نہ ہو. ہر بندہ اپنی محنت کرتا ہے، لیکن یہ ہے کہ ہر آفیسر کا اپنا ایک الگ طریقہ کار ہوتا ہے. ہر افسر جو ہوتا ہے اپنے انداز سے اس کیس کو دیکھ رہا ہوتا ہے. ہم نے جب یہاں چارج سنبھالا تو ہم نے اس کیس کو اپنی نظر سے دیکھا، اس کو ذرا ہٹ کے جو پہلے جو طریقہ کار استعمال کیے گئے تھے یا روایتی تھے یا جو بھی تھے، لیکن ہم نے اس سے ہٹ کے، کیونکہ یہ دیہاتی ایریا ہے یہاں پر زیادہ جو IT کا فوکس ہے اتنا نہیں ہے. اگر اس میں ہیومن انٹیلیجنس کو استعمال کیا جائے تو اس سے ہمیں کافی فائدے ملتے ہیں. یہ بندہ بھی ہم نے بیسیکلی ہیومن انٹیلیجنس کے ذریعے پکڑا. کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ بیسیکلی تو یہ عدم برداشت بنتا ہے. عدم برداشت کے باعث جو ہے وہ اس طرح کے واقعات میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. معمولی رنجش پر جو ہے وہ ملزم نے مقتول عرفان کو قتل کیا ہے. میسج کیا دینا چاہیں گے نوجوانوں کو اس حوالے سے؟ نوجوانوں کے لیے تو ہم یہی میسج دے سکتے ہیں کہ اپنے جذبات پر، اپنے غصے پر قابو پائیں. چھوٹا سی بات ہوتی ہے، چھوٹے چھوٹے میٹرز ہوتے ہیں، جب اس میں برداشت سے آپ نہیں کام لیتے یا اس میں جب آپ بالکل تیش میں آ جاتے ہیں تو ایک ایسا کام کرتے ہیں جہاں پھر آپ کو ساری زندگی پچھتانا پڑتا ہے. ساری زندگی کے پچھتانے سے بہتر ہے، در در کی ٹھوکر کھانے سے بہتر ہے کہ آپ 2 منٹ کا غصہ پی جائیں، برداشت کریں، اپنے معاملات بیٹھ کے بہتر طریقے سے مصالحت کے طریقے سے سالو آؤٹ کریں. اچھا، اس میں جو کیس آپ نے بنایا ہے 302 کا کیس ہے یہ، اس کیس کو کس حد تک مضبوط بنایا گیا کہ تاکہ اگر ملزمان پریشرائز بھی کریں تو اس میں پولیس کا کیا کردار ہوگا اور کیس کو کس حد تک مضبوط کیا گیا؟ تقریباً ہر کیس کے اندر ہی مختلف لوگ انوالو ہوتے ہیں. کبھی کوئی مدعیوں کی سپورٹ کر رہا ہوتا ہے، کبھی کوئی ملزمان کی سپورٹ کر رہا ہوتا ہے، لیکن پولیس ہمیشہ اپنا جو ہے مثبت انداز میں اپنی تفتیش کرتی ہے. اور پولیس کا ہمیشہ پہلا اور بیسک جو بات ہوتی ہے یہی ہوتی ہے کہ جو ملزم ہے وہ بالکل درست ہو، اس کو بالکل درست آن دی میرٹ تفتیش کی جائے تاکہ جس کے ساتھ ظلم ہوا ہے اس کو انصاف ملے. عبدالرحمان بھائی، آپ کا بے حد شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا اور ناظرین کو تمام تر صورتحال کے بارے میں آپ نے بتایا. ناظرین، ہمارے ساتھ تھانہ چھپکلاں کے SHO موجود تھے جنہوں نے اس کیس کے حوالے سے تمام تر جو حقائق تھے وہ بتائے، تمام تر اس کیس کے حوالے سے بتایا کہ کس طرح سے ملزمان نے جو ہے وہ مقتول کو قتل کیا. مقتول کو قتل کرنے کے بعد جو ہے وہ موقع سے فرار بھی ہو گئے اور 10 سال جو ہے وہ اس شہر سے بھی دور رہے. مختلف مقامات پر جو ہے وہ رہائش پذیر کرتے رہے جس کو ہیومن انٹیلیجنس کے ذریعے اور IT جو جدید ٹیکنالوجی ہے اس کے ذریعے ملزمان کو جو ہے وہ گرفتار بھی کیا گیا ہے.
नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त मकतूल के बेटे अशर मौजूद हैं। इनसे जानते हैं जब इनके वालिद का इंतकाल हुआ तो इनके वालिद जो है जो ये अशर हैं उस वक्त 2 माह के थे। अब ये भी 12 साल के हो चुके हैं। इनसे तमाम तर सूरत हाल के बारे में जानते हैं कि किस तरह से अब तक जो है वो ये अपनी लाइफ गुजार के आ रहे हैं। अशर, क्या कहना चाहोगे? आपके बाबा को किसने कत्ल किया? क्यों कत्ल किया था? छोटा था। क्या कहना चाहोगे? कोई इंसाफ की अपील करना चाहोगे? आपके बाबा के कातलों को आप चाहते हो उनको कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए, क्या कहना चाहोगे? सजा मिलनी चाहिए। किसको सजा मिलनी चाहिए? मजलूम। कैसे आप अब स्कूल आपको कौन छोड़ने जाता है? चाचू। स्कूल से लेने भी चाचू आते हैं? और क्या कहना चाहोगे आप? बस इंसाफ से। किससे इंसाफ के? आला पुलिस के अफसरान से इंसाफ की अपील करते हो? हाँ, क्या कहना चाहोगे उनको? इंसाफ मिले। किस तरह का इंसाफ चाहते हो आप? सजा मिल जाए। किस तरह की सजा हो उनको? मौत। नाज़रीन, हमारे साथ मकतूल के बेटे मौजूद थे जो कि जब मकतूल कत्ल हुआ उस वक्त ये 2 माह के थे। आज भी ये अपने वालिद की जो है वो कमी महसूस कर रहे हैं। गवर्नमेंट स्कूल में ये जो अशर है तालीम हासिल कर रहा है, 3री क्लास में तालीम हासिल कर रहा है। वालिद के बगैर एक बच्चा कहां तक जो है वो सफर कर सकता है। नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं छपकला से रोही टीवी के नुमाइंदे तजम्मुल हुसैन कुरैशी साहब। इनसे इस केस के हवाले से जानते हैं कि किस तरह से इन्होंने इस केस की तफ्तीश की है। तजम्मुल भाई, आपका बेहद शुक्रिया, आपने हमें अपना कीमती वक्त दिया कि आपने इस स्टोरी के अंदर क्या तफ्तीश देखी है और क्या कहना चाहेंगे इस केस के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका बेहद शुक्रिया, आप प्रोग्राम मुजरिम कौन को लेकर छपकला पहुंचे हैं। सबसे पहले मैं थाना छपकला में नए तैनात होने वाले SHO छपकला अब्दुर्रहमान गिल साहब को अप्रिशिएट करता हूं, क्योंकि ये 10 साल कबल एक ब्लाइंड मर्डर था जिस पर पुलिस पूरा अपना जोर ला रही थी और अपनी जो है मेहनत कर रही थी, कोशिश कर रही थी, लेकिन इस ब्लाइंड मर्डर का जो है वो मुलजम जो है वो शनाख्त नहीं हो रहा था। अब्दुर्रहमान साहब आते ही उन्होंने जो है इश्तिहारियों की लिस्ट मंगवाई और उसमें ये इश्तिहारी भी था जिसका मुकदमा नंबर 236/14 बजुर्म 302/34 है। तो वाकया कुछ इस तरह से है कि इरफान जो इसमें मकतूल है वो एक रक्षा ड्राइवर है और वो रक्षा ड्राइवर के जरिए अपनी रोजी रोटी कमाता था और खवातीन को खाना बदोश जो खवातीन थी उनका कोई सेल परचेज का काम था जिसमें ये सर्दियों में शामिल होने में दरी है, खेस है, वो उनको लेकर एक गांव से दूसरे गांव। और बेसिकली ये दोनों जनाब, ये जो मुलजिम है मजहर हुसैन जो अभी गिरफ्तार है, पुलिस की हिरासत में है, ये तुलंबे का रहायशी है और मकतूल जो है 90 टन्नार का रहायशी है। ये विजियांवाला में आता है। तो यहाँ से ये जब ये चौक जमाल की तरफ रुख करता है उन सवारियों के साथ, तो ये जो मुलजिम है ये मोटरसाइकिल पे अपने साथी के साथ उसका पीछा करते हैं और जब थाना छपकला की हदूद 70 पंद्रेल के करीब पहुंचते हैं तो ये जाकर इस पर फायरिंग करता है और जो इरफान था वो जख्मों की ताब न लाते हुए मौके पर जाँ बाग हो जाता है। तो इसके बाद यहाँ पुलिस छपकला में इसका मुकदमा दर्ज होता है। पुलिस इसमें कोशिश करती है, अपनी बरीक बीनी से मुलजिम की तलाश करती है, लेकिन मुलजिम जो है वो मौके से फरार हो जाता है। ये 10 साल फरार रहा है और इसके बारे में अभी जब गिरफ्तार हुआ पुलिस ने अपनी ह्यूमन राइट्स जो भी अपने जदीद तरीका कार से इसको गिरफ्तार किया तो उसने ये बताया कि वो 10 साल जो है कभी किसी शहर में कभी किसी शहर में वहाँ रहायश पजीर होता रहा है और पुलिस ने भी अपनी जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए इसको जब इसको ट्रेस किया तो ये करीबी हमारी शुगर मिल मोड़ है वहां पर आया हुआ था और पुलिस ने इसे गिरफ्तार करके अपनी हिरासत में लिया। बहुत शुक्रिया तजम्मुल भाई, आपके वक्त का आपने वक्त दिया, नाज़रीन को तमाम तर हकाइक के बारे में भी बताया। नाज़रीन, मुलजिम कितना ही शातिर क्यों ना हो लेकिन पुलिस की गिरफ्त से जो है वो बच नहीं सकता। 10 साल मुख्तलिफ मकामात पर जो है वो अपने आप को छुपाए रखा लेकिन बड़ी कामयाबी के साथ
थाना छपकला पुलिस ने जो है वो मुलजिम को गिरफ्तार भी किया है। जब 10 साल के दौरान जो है मुख्तलिफ तफ्तीशी मुख्तलिफ SHO आए, उन्होंने जो है वो जीरो टॉलरेंस पे काम करते हुए भी मुलजिम को काम जो है वो गिरफ्तार ना किया। 10 साल में जो है वो जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से भी मुलजिमान को गिरफ्तार ना किया जा सका, लेकिन आज जब थाना छपकला में SHO अब्दुर्रहमान गिल साहब तैनात हुए तो उन्होंने 10 साल बाद जो है वो मुलजिम को जो है वो गिरफ्तार भी किया और मुलजिम के खिलाफ जो है वो बड़ी ज़बरदस्त किस्म की मिसल जो है वो भी बनाई है, क्योंकि मुलजिम जितना मर्जी शातिर हो लेकिन पुलिस की गिरफ्त से बच नहीं सकता। नाज़रीन, मुजरिम कौन की टीम को इजाज़त दीजिए, अगले हफ्ते नए प्रोग्राम के साथ मुलाकात होगी। अपने जो मुजरिम कौन के एंकर अहमद खान उनको इजाज़त दी। अल्लाह ने के बाद।